अस्सलाम वालेकुम। यासीन आपके साथ हाजिर है इस मॉर्निंग ब्रीफिंग में। डेली आपसे मुलाकात होती है और जो भी इम्पोर्टेंट पाकिस्तान के या बैनुल अक़वामी बाज़ारों के हवाले से जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ होती हैं वो आपके साथ शेयर की जाती है। अच्छा, आज इस हफ्ते का चूँकि पहला दिन है, मंडे का दिन है और 28 ऑफ नवंबर आज डेट हो चुकी है। और पिछले हफ्ते हमारे पास जो सबसे इम्पोर्टेंट इवेंट था वो 2 दिन की हॉलीडे मूड था, यानी जुमे रात को थैंक्स गिविंग डे हो गया और उसके बाद जो जुमा हमारे पास लास्ट गुजरा उसमें ब्लैक फ्राइडे या ब्लेस्ड फ्राइडे जिसको हम कहते हैं, जिसमें ह्यूज शॉपिंग फेस्टिवल्स होते हैं और लोग बिलियंस ऑफ डॉलर की उसके अंदर शॉपिंग की जाती है। तो बहरहाल ये 2 दिन हमारे पास जो गुजरे, थर्सडे, फ्राइडे और उसके बाद सैटरडे और संडे, 4 दिन की हॉलीडेज के बाद आज मार्केट आप कह सकते हैं कि फुल फ्लेश्ड मार्केट आज ओपन हुई है। लेकिन इस मार्केट के ओपन होने में सबसे इंपॉर्टेंट पहलू आज हमें सुबह से ये दिखाई दे रहा है कि पूरी दुनिया की स्टॉक मार्केटें डाउन साइड पे हैं, क्रूड ऑयल की प्राइसेस डाउन साइड पे हैं और संडे को जो हमारे पास 2 बड़ी मार्केटें ओपन होती हैं, यानी सऊदी अरब की तदावुल ऑल शेयर्स और इसके साथ ही जो इसराइल की TA-35 स्टॉक मार्केटें ओपन होती हैं। हमने कल रात में यही देख लिया था कि जनाब संडे को ये 2 बड़ी मार्केटें, जो कि एक रेयर केसेस में हम देखते हैं कि दुनिया की ये 2 मार्केटें ओपन रहती हैं, वो दोनों की दोनों मार्केटें डाउन साइड पे रही, तकरीबन 1 से 2% तक डिक्लाइन रही। अच्छा, इस डिक्लाइन होने की जो सबसे बड़ी वजह आज हमें दिखाई दे रही है, जो पूरे मीडिया में इस बात का प्रचार हुआ है कि मार्केटें डाउन साइड पे हैं, क्रूड ऑयल की मार्केटें जो है वो डाउन साइड पे हैं, और उसके डाउन साइड होने की वजह सिर्फ और सिर्फ एक ही दिखाई दे रही है और वो है चाइना में जारी जीरो कोविड पॉलिसी के हवाले से। हम ये देख रहे हैं कि पिछले 20-25 दिनों से, जो कि बिल्कुल ये स्टार्टिंग पीरियड था कि चाइना ने ये ऐलान किया कि वो जब तक वहां पर कोविड जीरो नहीं हो जाता वो लॉकडाउन और शट डाउन के जो सिलसिले हैं उसको बरकरार रखेंगे। अच्छा, इस लॉकडाउन और शट डाउन की वजह से हम ये देख रहे हैं कि वहां पे कुछ क्वारंटाइन का भी सिलसिला है। लोग वहां पर पहले 14 दिन का क्वारंटाइन था, फिर उन्होंने 7 डेज का क्वारंटाइन किया। अब चूंकि प्रोटेस्ट अक्रॉस द चाइना जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ता चला जा रहा है और लोग सड़कों पे निकले हुए हैं। लोग कह रहे हैं कि जनाब जिस तरीके से हम ये देख रहे हैं कि कतर में जारी वर्ल्ड कप फुटबॉल हो रहा है, तो वहां तो किसी किस्म की कोई जीरो कोविड पॉलिसी को अडॉप्ट नहीं किया जा रहा, ना वहां पर मास्क की जो है पाबंदी लगाई गई है, ना वहां पर सैनिटाइजर दिखाई दे रहा है, ना वहां पर क्वारंटाइन का वक्त हमें दिखाई दे रहा है। तो इस बेसिस पे हम ये देख रहे हैं कि चाइना में इसका जो प्रोटेस्ट है वो बहुत ज्यादा बढ़ता चला जा रहा है और जिसका नेगेटिव इंपैक्ट हम देख रहे हैं कि स्टॉक मार्केटों में पड़ रहा है। अदर पार्ट पे अगर आप इसको एनालाइज करें, चेक करें, इसका तज्जिया करें, तो हम हमेशा ये देखते हैं कि हर साल, यानी जब भी थैंक्स गिविंग डे हॉलीडे या ब्लेस्ड फ्राइडे या ब्लैक फ्राइडे, जब ह्यूज शॉपिंग फेस्टिवल अक्रॉस दी वर्ल्ड, यानी अमेरिका में, यूरोप में, एशिया में, हर तरफ हम देखते हैं कि शॉपिंग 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 का जो सिलसिला चल रहा होता है, उस बेसिस पे हमने हमेशा ये देखा है कि स्टॉक मार्केटों में एक तेजी का रुझान आता है। लेकिन आज इस हफ्ते का जो पहला दिन है और हमारे पास जो 4 दिन गुजरे हैं उसमें ह्यूज शॉपिंग फेस्टिवल्स ऑर्गेनाइज किए गए अक्रॉस द बोर्ड पूरी दुनिया में, उसके बावजूद आज हम देख रहे हैं कि स्टॉक मार्केटें जबूहाली का शिकार हैं, डाउन साइड पे हैं, माइनस हैं, नेगेटिव टेरिटरी में चल रही हैं। और उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ यही बताई जा रही है कि चाइना में जो कि जीरो कोविड पॉलिसी है और उसका नेगेटिव इंपैक्ट हम ये देख रहे हैं कि ना सिर्फ स्टॉक मार्केटों पे पड़ रहा है, बल्कि आज हम ये देख रहे हैं कि एनर्जी सेक्टर में, जिसमें क्रूड ऑयल है, गैसोलीन है, हीटिंग ऑयल है, ये तमाम मार्केटें डाउनफॉल का शिकार हो रही हैं। क्रूड ऑयल की प्राइसेस जो कि पिछले 8-10 दिन पहले हमने ये देखा था कि 76 का टेक्निकल लेवल था, बहरहाल इसने 76 के लेवल को तोड़ के 75.27 का इसने लो किया था। उसके बाद आज हम ये देख रहे हैं कि मार्केट 73 के रीजन में आ गई है। तो इट्स अ वेरी अलार्मिंग सिचुएशन है और हम ये देख रहे हैं कि इतने प्रोटेस्ट होने के बावजूद अदर पार्ट में हम कतर में जारी वर्ल्ड कप फुटबॉल के हवाले से जब हम बात देखते हैं तो एक बड़ी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी जो है हमें समझ में आ रही है कि चाइना में ऐसा क्या है कि वहां पर अगर कोई 90 साल की उम्र में मर जाता है, यानी पिछले 3-4 दिनों में जो हमारे पास रिपोर्ट आई उसमें बताया गया कि 3 लोगों की हलाकत हुई, एक की उम्र 87 ईयर्स थी, एक की 85 और एक की 91 ईयर्स ऑफ एज में उसकी डेथ हुई और ये कहा गया कि जनाब ये कोविड से उसकी डेथ हो गई। तो ये बड़ा
ایک لوگوں کے اندر ایک بے چینی پائی جا رہی ہے چائنا کے اندر, جس کی وجہ سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں چونکہ اسٹاک مارکیٹیں جو ہے اس کا ایک پراپر ریفلیکشن ہے, اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسٹاک مارکیٹیں جو ہے وہ ڈاؤن سائڈ پہ جا رہی ہیں بیکاز آف چائنا زیرو کووڈ پالیسی کو انہوں نے مینٹین رکھا ہوا ہے. اور پچھلے دنوں ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ جب وہاں پہ کانگریس کے الیکشن ہوئے اور زی جنگ پنگ جو ہے وہ تاحیات وہاں کے پریزیڈنٹ الیکٹ ہو گئے ہیں, وہاں پہ بہت زیادہ پروٹیسٹ دیکھنے میں آیا اور ان کی اس زیرو کووڈ پالیسی کے خلاف لوگ سڑکوں پہ نکلے ہوئے ہیں اور بہت زیادہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں. ایون کہ یہاں تک یہ بات سننے میں آ رہی ہے کہ وہ اسٹیپ ڈاؤن کا مطالبہ کر رہے ہیں کہ مسٹر زی جنگ پنگ کو چاہیے کہ وہ اسٹیپ ڈاؤن کر جائیں اور وہ وہاں کی پریزیڈنٹ شپ سے علیحدگی اختیار کر لیں. تو اس بیسس پہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اسٹاک مارکیٹیں جب یہ کووڈ اور یہ جو تھینکس گیونگ ڈے ہالیڈے اور بلیک فرائیڈے کے حوالے سے جو دن گزرتے ہیں, یا اس سے پہلے ہم نے چائنا میں جو 11/11 جو سنگلز ڈے شاپنگ فیسٹیول جو alibaba.com کے توسط سے کی جاتی ہے, اس میں بھی ہم نے ہیوج فیسٹیول دیکھا, ہیوج شاپنگ دیکھی, کیونکہ ہم یہ جانتے ہیں کہ جب بھی پچھلے 2 سال 2.5 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جب کووڈ کا سلسلہ شروع ہوتا ہے کہ لوگ باہر نہیں نکلتے بلکہ وہ آن لائن شاپنگ جو ہے وہ بہت زیادہ اڈاپٹ کرتے ہیں. اچھا, اس بیسس پہ آج ہمارے پاس یہ خبر آ رہی ہے کہ جناب ہمارے پاس چائنا میں جو $85 بلین کی پچھلے دنوں شاپنگ ہوئی تھی, اس کی کوئی رپورٹ انہوں نے شائع نہیں کی. اچھا, اسی طریقے سے جب دوسری جو علی بابا کے ساتھ JD.com ہے, اس نے بھی اپنی رپورٹ شائع نہیں کی کہ جناب کتنی شاپنگ ہوئی, $50 بلین ہوئی یا $85 بلین ہوئی یا پچھلے سال کا ریکارڈ بریک ہوا. آئی پرسنلی فیل کہ چونکہ کووڈ پالیسی وہاں پر اڈاپٹ ہوئی بھی ہے, اس بیسس پہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ چائنا میں پچھلے سال کا ریکارڈ لازمی ٹوٹا ہوگا. جب یہ لیٹر آن ہمارے پاس رپورٹ آئے گی کہ جناب وہاں پر کتنی شاپنگ ہوئی ہے, یہ بات ہمیں پتہ چل جائے گی کہ جناب چائنا میں اس سال جو 11/11 کو جو شاپنگ ہوئی یا جو تھینکس گیونگ ڈے ہالیڈے کے حوالے سے شاپنگ ہوئی یا بلیک فرائیڈے کے حوالے سے جو چائنا, امریکہ اور یورپ میں شاپنگ ہوئی, اس کا جو نمبرز ہیں وہ بہت زیادہ ہوں گے. تو بہرحال اس کو ہم یہ چیک میں رکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے. لیکن آج یہ جو منڈے کی مارکیٹ آج کھلی ہے اور اس میں تیل کی مارکیٹیں اور پوری دنیا کی اسٹاک مارکیٹیں جو ڈاؤن سائڈ پہ جا رہی ہیں, اس کی صرف اور صرف ایک ہی وجہ دکھائی دے رہی ہے اور وہ ہے چائنا میں جاری زیرو کووڈ پالیسی. بہرحال آج اس ہفتے کا پہلا ورکنگ ڈے ہے, جو آج ہمارے پاس جو صورتحال برپا ہوئی بھی ہے, جس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ تیل کی قیمتیں اپنے ٹیکنیکل لیول کو بریک کر چکی ہیں, یعنی 75 اور 76 کے لیول کو اس نے بریک کر دیا ہے. تو مائٹ پاسبل مارکیٹیں اور زیادہ نیچے کی طرف آ جائیں. ادر پارٹ میں جو آئی فیل کہ جناب یہ جو آج منڈے کا دن ہے اور پچھلے 4 دن بڑی ہیوی شاپنگ لازمی طور پر ہوئی ہوگی. اگر ہم چائنا کے فیکٹر کو ایک طرف رکھتے ہیں تو ہم یہ جان سکتے ہیں کہ جناب پورے یورپ میں اور امریکہ میں اور ریسٹ آف دی ورلڈ میں ایکسپٹ چائنا, تو شاپنگ فیسٹیول تو بہت آرگنائز ہوا ہے اور بلینز آف ڈالر کی شاپنگ لازمی ہوئی ہوگی. تو یہ کہا جا سکتا ہے, یہ انڈیکیشنز ہمیں مل رہی ہیں کہ جناب جو ایک طرف تو یہ کہا جا رہا ہے کہ آئندہ جو 13 اور 14 دسمبر کو امریکہ میں جو میٹنگ ہوگی FOMC کی, اس میں وہ انٹرسٹ ریٹ 75 بیسس پوائنٹ نہیں بڑھائیں گے بلکہ وہ 50 بیسس پوائنٹ بڑھائیں گے یا 25 بیسس پوائنٹ بڑھائیں گے, جو کہ ریفلیکٹ کرتا ہے کہ امریکہ میں اسٹاک مارکیٹیں اب مزید اوپر کی طرف جا سکتی ہیں. اور آج بھی یہ ممکنات میں سے ہے کہ جناب چونکہ پچھلے 4 دن چھٹیاں گزری ہیں اور آج جو امریکہ کی مارکیٹیں کھلیں وہ آج صبح کی تمام مائنس ٹیریٹری کو ختم کر کے مارکیٹیں اوپر کی طرف آ جائیں. بہرحال یہ ایک مفروضہ ہے, یہ ہماری اسپیکولیشن ہے, مائٹ پاسبل اس کا ریورس ہو اور مارکیٹیں چائنا کی زیرو کووڈ پالیسی کی بیسس پہ اسٹاک مارکیٹیں مزید نیچے آ سکتی ہیں. بہرحال اس کو ہمیں مزید دیکھنا پڑے گا کہ آج شام کو مارکیٹیں کن ٹیکنیکلٹیز پہ اوپن ہوتی ہیں. تو بہرحال یہ امپورٹنٹ خبر تھی اور دیکھتے ہیں کہ گولڈ اور سلور میں اور کرنسی مارکیٹ میں کیا ہوتا ہے. لیکن جو اوور آل سینیریو کریٹ ہوا ہوا ہے کہ امریکہ میں جو نیکسٹ میٹنگ ہوگی FOMC کی, اس میں وہ انٹرسٹ ریٹ 75 بیسس پوائنٹ نہیں بلکہ 50 بیسس پوائنٹ یا 25 بیسس پوائنٹ ریز کریں گے. تو اس بیسس پہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سونا, چاندی اور کرنسی مارکیٹ میں تیزی کے امکانات موجود ہیں. تو بہرحال اس کو مزید ہم چیک میں رکھیں گے اور دیکھتے ہیں کہ آج شام کو مزید اور کیا ہوتا ہے. آپ سے جلتے ہوئے گزارش کہ اس YouTube چینل کو پلیز لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کریں ود بیل آئیکن, اور ایک دوسرا پلیٹ فارم جس کا نام www.yasinanalysis.com ہے, اس کو آپ جلد از جلد جوائن کریں. انشاءاللہ رابطے میں رہیں گے اور دیکھتے ہیں کہ آج مارکیٹیں کن لیولز پہ کھلتی ہیں. تھینک یو, خدا حافظ.